बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुर्बानी 2027 के बकरों की खरीदारी करनी चाहिए, बकरों का काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये सवाल जो है बहुत से दोस्त पूछ रहे हैं। और रीज़न क्या है जी, 2026 के ऊपर बड़ा मंदा रहा है जी। बकरे जो हैं वो बच गए हैं, लोगों के घरों में खड़े हैं, लोगों को जूते पड़े हैं, घाटा हुआ है, नुकसान हुआ है। क्या 2027 में भी ऐसा ही होगा? लोग डर रहे हैं। तो मेरा भाई इस वीडियो के अंदर आपको डिटेल बताने जा रहा हूं और ऐसे बंदे की मिसाल आपके सामने रख रहा हूं जो गुज़िश्ता 10 से 12 साल से लगातार बकरी फार्मिंग कर रहा है। आप मेरी वीडियोस में अक्सर एहसान भाई को देखते रहते हैं। 10 से 12 साल से वो बकरा फार्मिंग कर रहे हैं और हर साल कुर्बानी के ऊपर पहले से थोड़ा जो स्टाइल है वो चेंज होता है। यानी जो मार्केट है वो अप होती है या डाउन होती है, ये मार्केट का हिस्सा है, ये मार्केट का दस्तूर है, ये लॉ है, ये कानून। हमेशा एक जैसा इन्वायरमेंट, एक जैसा माहौल नहीं रहता। लेकिन इन 12 सालों में वो ये कहते हैं कि किसी एक मंडी के ऊपर भी जितना मर्जी मंदा हो, नुकसान नहीं हुआ, पल्ले से नहीं पड़ता। जो फार्मर है उसको पल्ले से नहीं पड़ता। पल्ले से किसको पड़ता है? घाटा किसको होता है, नुकसान किसको होता है? मिडल मैन को होगा, अगर होगा। क्योंकि फायदा जब कमाता है तो वो थब्बों के हिसाब से पैसे भी वही बंदा कमाता है जो मिडल मैन है, जिसको हम व्यापारी कहते हैं, जो फार्मर से खरीद के लेके जाता है। जिस बंदे ने मेहनत करनी है बकरों को खरीद के 6 महीने, 8 महीने, 10 महीने, साल, 3 महीने, जितने महीने भी उनके ऊपर मेहनत करके पाल के सेल आउट करना है ना, उसको घाटा नहीं, उसको बचेगा। हाँ, प्रॉफिट कम या ज्यादा हो सकता है, ये नहीं है कि वो घाटे की तरफ जाएगा। इसलिए ये डर ज़हन से निकाल दें कि कुर्बानी 2027 कैसी होगी। लोगों ने बातें सुना सुना के फार्मर्स का जो माइंड है वो माउफ करके रख दिया है कि ये बकरा फार्मिंग ना कीजिएगा। पिछले साल के बड़े बकरे खड़े हुए हैं, दोंदे बकरे जो हैं वो अब मौजूद हैं, चौगे मौजूद हैं, खीरों की भरमार है। तो मार्केट 2027 जो है वो पहले से ज़्यादा मंदी होगी। हम इसके बारे में, मैं भी अभी प्रिडिक्ट आपको नहीं कर सकता कि क्या होगा। मैं सिर्फ आपको ये कहना चाह रहा हूं कि आप काम करना चाहते हैं, आप जो है स्ट्रगल करना चाहते हैं, मेहनत करना चाहते हैं, बिस्मिल्लाह करें। अल्लाह की ज़ात जो है वो आपको प्रॉफिट देगी, घाटा नहीं होगा। आप बकरे खरीदें, हाँ, इसमें आपने जिन चीज़ों का ख्याल करना है कि कब खरीदने हैं, कैसे उनको मैनेज करना है, वो चीज़ें इंतहाई अहम हैं। अगर हम उनको इग्नोर करेंगे फिर तो हमारा घाटे की तरफ हम जाने के चांसेस हैं। अगर हम प्रॉपर खरीदारी प्रॉपर करते हैं, उनकी मैनेजमेंट प्रॉपर रखते हैं, उनकी ग्रोथ को मेंटेन रखते हैं, तो किसी भी सूरत, ये मेरी बात नोट कर लें, लिख के रख लें, वीडियो को सेव कर लें कि किसी भी सूरत हमें घाटा नहीं होगा। घाटा नहीं होगा, हाँ, प्रॉफिट कम या ज़्यादा हो सकता है। अब पहली चीज़ क्या है जी जिसका हमने ख्याल करना है? पहली चीज़ ये है कि हमने खरीदारी जो है वो इंतहाई समझदारी के साथ करनी है। जितने की चीज़ है उतने की खरीदनी है। अगर हमने 30,000 वाला बकरा 60 का खरीद लिया तो फिर वो पूरे नहीं होंगे, फिर हमने घाटे की बुनियाद रख दी। जितने की चीज़ है उतने की खरीदनी है। देखा देखी कि फलां बंदे ने पिछले साल 80,000 के खरीदे थे, उसके बकरे 2-2 लाख के सेल आउट हो गए, वो मक्खी चीने थे, वो राजनपुरी थे, मैं भी वही खरीदूंगा। इस चक्कर में ना पड़ें, अपने ब्रेन को इस्तेमाल करें, अपनी लोकल ब्रीड के ऊपर काम करें, अपनी लोकल मार्केट के ऊपर काम करें। अब लोकल मार्केट क्या है जी? मैं विहाड़ी से, जो भी पंजाब से बिलोंग करता हूँ, मेरे इलाके की लोकल मार्केट ये है कि यहाँ पे कुर्बानी के ऊपर जो बकरा सेल आउट होता है ना, वो 1 लाख की रेंज तक होता है। 60,000 70,000 वाला ज्यादा सेल आउट होता है, यानी 1 लाख था। जो इससे ऊपर चले जाते हैं ना, वो लोगों की रेंज से बाहर हो जाते हैं। ये मेरे इलाके की लोकल मार्केट है। अगर मैं यहाँ पे बकरे तैयार कर लूँ, लाख के अब खरीदूँ, बेशक उनका वजन उतना हो भी जाए कि वो 2 लाख वाले हों, और मैं सेल आउट उनको इधर करना चाहूँ विहाड़ी के अंदर, तो वो सेल आउट नहीं होंगे। अगर तो मैं उनको किसी बिग सिटी में लेके जाता हूँ, फैसलाबाद में, लाहौर में, कराची में, किसी भी बड़े शहर के अंदर लेके जाता हूँ, तो वहाँ पे उसकी मार्केट है। वो जो बंदा जिसकी आप मिसाल देते हैं ना, लेट्स सपोज मैंने एहसान भाई की बात की, उनकी खरीदारी अब भी यही है, 80,000, 90,000, 85,000, 75,000 उनकी खरीदारी है। लेकिन मेरा भाई, उन्होंने लाहौर लेके जाने हैं, उनको पता है, उनके माइंड के अंदर लाहौर की मार्केट है कि मैंने इनके ऊपर इतना खर्चा करना है, इतने में मेरे जानवर ये तैयार होंगे और वहां पे जाके ये इतने प्रॉफिट मार्जिन के साथ मेरे सेल आउट हो जाएंगे। अगर तो आप भी इस तरह करना चाहते हैं तो फिर आप इस तरह के बकरे खरीद लें। हम करते क्या है, गलती हमसे क्या होती है कि हम जो है 5-10 बकरे हमने पालने होते हैं और हमें इतनी समझ नहीं होती, हमें जो है वो इतना तजर्बा नहीं होता कि हम उनको किसी बड़े शहर में लेके जाएं और वहां पे उन मंडियों के अंदर रहें और वहां पे उनको सेल आउट कर लें। हमने लोकल बेचने होते हैं और फिर जाके हमें वो पूरे पैसे नहीं मिलते। पैसे कौन कमाता है? जो हमसे खरीद के फिर उन बड़ी मंडियों में लेके जाता है, वो कमा लेता है। इसलिए मेरा भाई, अगर आपने लोकल जगह के ऊपर जिधर आप रहते हैं वहां पे सेल आउट करना है, तो फिर वहां की मार्केट को पहले आपने सामने रखना है।
اس کے مطابق خریداری کرنی ہے, اس کے مطابق جانوروں کے اوپر خرچہ کرنا ہے. پہلی چیز تو ہوگی خریداری. خریداری آپ نے معقول قیمت میں کرنی ہے, جتنے کا جانور ہے اتنے کا خریدنا ہے. دوسری چیز آگی جانور سے گروتھ پوری لینی. جس ترتیب سے بتا رہا ہوں یہی ترتیب مائنڈ میں ہونی چاہیے. پہلے تو یہ ہے کہ آپ نے انتہائی مناسب قیمت کے اندر جانور خریدنا ہے, جتنے کا جانور ہو اتنے میں ہی خریدنا ہے, مہنگا نہیں خریدنا. دوسری چیز, جس دن سے خرید لیا اس کی گروتھ کو, اس کے وزن کے بڑھنے کو آپ نے مینٹین رکھنا ہے کہ وہ ڈیلی بیس کے اوپر امپروو کرے, پہلے سے بہتر ہو. اگر وہ بہتر نہیں ہوگا, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کم ہو, اگر بہتر بھی نہیں ہوگا, اسی وزن میں آپ نے ایک بکرا 10 kg کا خرید لیا, وہ ایک مہینے کے بعد بھی 10 kg کا ہے تو آپ کا مہینہ ضائع ہو گیا. اس کو مہینے کے بعد 12 kg 13 kg 14 kg امپروو کرنا چاہیے, امپروومنٹ کی طرف جانا چاہیے, وزن اس کو بڑھانا چاہیے, ایک پراپر ایک مناسب مقدار اس کی بڑھنی چاہیے. اور تیسری چیز خرچے کو مینٹین کرنا. میں نے وزن پہلے سامنے رکھا ہے, خرچہ بعد میں رکھا ہے. یہ اس لیے, یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں یہ نکتہ بھی, کہ ہم نے وزن کو بڑھانا ہے, خرچے کو بعد میں دیکھنا ہے. خرچہ اگر بچانے سے وزن نہیں بڑھ رہا تو ہمیں بچانے کی ضرورت نہیں ہے, پھر ہمیں لگانے کی ضرورت ہے. اگر لگانے سے وزن بڑھ رہا ہے, وزن بڑھنے کی اہمیت زیادہ ہے. تیسرے نمبر کے اوپر آپ نے خرچے کو مینٹین کرنا ہے. اندھا دھن خرچہ نہیں کرنا, اتنے پیسے نہیں لگا دینے کہ وہ پورے ہونے کے قابل ہی نہ. یعنی خوراک وہ استعمال کرنی ہے جو مناسب قیمت میں ملے اور مناسب گروتھ بھی ہو, وزن بھی بڑھائے اور جیب کے اوپر بھی ہیوی نہ ہو, کیونکہ یہ سارا خرچہ جو ہے اس بکرے کی کاسٹ کے اوپر پڑنا ہے, اس کی تیاری کے اوپر پڑنا ہے. وہ بکرا ایک ہم نے 40,000 کا 45 کا خریدا ہے, تو اگر ایک بندہ اس کے اوپر 50,000 خرچہ کر کے تیار کرتا ہے, ایک 40 کر کے, اس کا مطلب ہے کہ 40 والے نے 10 بچا لیا اگر وہ برابر گروتھ لے رہے ہیں. تو یہ سمجھداری بھی ہم نے دکھانی ہے, یہ سمارٹ ورک بھی کرنا ہے کہ پیسے جتنے کم ہو سکتے ہیں, خرچہ جتنا کم ہو سکتا ہے اس کو کم کرنے کی کوشش کرنی ہے, لیکن وزن بڑھنا چاہیے. پھر جب وہ تیار ہو گیا, پھر ہمیں بیچنے کا فن جو ہے وہ بھی آنا چاہیے. اب بیچنے کا فن کیا ہے؟ جب ہمیں پتہ ہے, مجھے پتہ ہے کہ میرے پاس یہ قربانی کا بکرا کھڑا ہے, کہ موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ جب رمضان شریف آتا ہے نا, تب سے لوگ جو ہے تھوڑی بہت اس کی خرید و فروخت جو ہے وہ تیز ہو جاتی ہے. یعنی بکرے اب تیار ہو چکے ہیں, چھوٹی عید کے بعد, عید الفطر کے بعد جو ہے اس میں اور تیزی آ جاتی ہے. اب عید الفطر کے بعد مجھے پتا ہے کہ میرا بکرا جو ہے یہ 80,000 کا یا 85,000 روپے کا ہے, مجھے اس کے پیسے لگ گئے تو مجھے سیل کر دینا چاہیے. مجھے یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ آج یہ میرا 85 کا بک رہا ہے, یہ میرا قربانی کے اوپر 2 مہینے کے بعد جو ہے یہ 1,10,000 کا بکے گا, اتنا میرا اس کے اوپر خرچہ بھی ہونا ہے. دوسرا, اینڈ کے اوپر مارکیٹ ڈاواں ڈول ہوتی ہے, اپ ڈاؤن کچھ نہیں کہہ سکتے. جب آپ کو آپ کے سامنے ساری چیزیں ہیں, خریداری, قیمت خرید آپ کے سامنے ہے, خرچہ جو سالانہ آپ نے اس کے اوپر کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے, آپ کی پراپر کاسٹ. یعنی مجھے 85,000 بکرے کا لگ گیا, مجھے پتا میرا اس کے اوپر خرچہ ڈال کے 65,000 میں مجھے پڑ رہا ہے, 20-25,000 مجھے بچ رہا ہے, اور اتنا ہی قربانی کے اوپر بچنا ہے. اگر آئیڈیا یہ ہو تو پھر سیل کر دینا چاہیے. یہ ایک مثال دی ہے, پروفٹ اس سے زیادہ ہوتا ہے, لیکن میں درمیانے درجے کی بات کر رہا ہوں تو اس میں اتنا ہی ہوتا ہے. 25,000 30,000 ایک جانور آپ کو دے دے گا. یعنی جب آپ کو آپ کے جانور کی مناسب قیمت مل جائے, اس کو سینے سے نہ لگائیں, پھر لالچ میں نہ پڑیں, اس کو سیل آؤٹ کر دیں. ان نکات کے تحت آپ فارمنگ کریں. 2027 2028 29 جو بھی ہو, کبھی آپ کو گھاٹا نہیں ہوگا. گھاٹا کب ہوتا ہے کہ جب ہمیں وہ 85,000 لگا بکرے کا, بکرا ہمارا اتنے کا ہی تھا, ہم لالچ میں پڑ گئے کہ یہ جو ہے یہ 1 لاکھ کا سیل آؤٹ ہوگا. جو ہی قربانی کی طرف بڑے ہوئے 85 والا 70 لگنا شروع ہو جاتا ہے, اور ہمارے مائنڈ کے اندر وہ 85 فٹ ہوا ہوتا ہے, ہم اس کو سیل نہیں کر رہے ہوتے. ہم وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ مہینہ پہلے لگا تھا, یہ تو 15,000 گھاٹا ہو رہا ہے, 5,000 میں نے اس کو اور کھلا بھی دیا. یہ وہ نقطہ ہے جو ہمارے دماغ کو سٹریس کی طرف بھی لے کے جاتا ہے اور ہمیں گھاٹا بھی دیتا ہے. تو اس لیے میں کنکلیوڈ پھر کر رہا ہوں جی, مناسب قیمت میں خریداری, وزن کا بڑھنا, مناسب قیمت میں خوراک کا مینج کرنا, اور پھر فروخت کرنا فن کے ساتھ, وقت کے اوپر, مناسب قیمت میں, مناسب پروفٹ کے ساتھ. کبھی بھی گھاٹا نہیں ہوگا. آپ یہ باتیں میری لکھ کے رکھ لیں, ان کو سیو کر لیں. آپ اگر اس پلان کے تحت کام کرتے ہیں تو آپ یہ 2027 تو کیا, جب بھی فارمنگ کریں گے کبھی بھی گھاٹا نہیں ہوگا. فی امان اللہ, اللہ حافظ.